से सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब को सेहतमंद होकर आज हाउस में आने पर खुश आमदीद कहता हूँ। खुशी है कि हमारी दुआएं कबूल हुई और आप तशरीफ लाए हैं। क्वेश्चन आर, इत्तफाक राय पैदा करने में जुल्फ़िकार अली भुट्टो का एक तारीखी किरदार है और बहसीत एक सियासी कारकुन के मैं उसको तस्लीम करता हूं, लेकिन मुझे आज ये कहने की इजाजत दीजिए कि भुट्टो के नवासे ने भुट्टो के आइन पर हमला करने का फैसला कर लिया है। अगर वो आइन से रूगर्दानी करते हैं, वो आइन जिस पर पीपल्स पार्टी मुत्तफिका आइन पर फख्र करती थी, आज उस आइन को ज़र्ब लगने जा रही है, अल्लाह ना करे, उसको तोड़ने की कोशिश की जा रही है और उसका नवासा उसमें उन कुव्वतों के साथ हम कलाम हो जाए जो ऐसा कर रही हैं, तो फिर जाहिर हो गया जो आइन भुट्टो ने बनाया वो जरदारियों ने बर्बाद कर दिया। और ये बहुत बड़ा सफर है भुट्टो से जरदारी का, और इसमें बहुत कुछ तय हो गया। इसके साथ साथ मैं ये भी कहता चलूं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सेनेट के फ्लोर पर एक दावत दी कि तहरीक इंसाफ मुल्क के हालात इस नौइयत के हैं कि सियासतदानों को मिल बैठकर तबादला ख्याल करना चाहिए और मुज़ाकरात के जरिए मुल्क को इस सियासी कशमकश से आज़ाद करना चाहिए। ये कहते हैं शहबाज शरीफ साहब ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस। लेकिन कल के एलामिये में ये कहा गया है कि अब इमरान खान साहब से या पीटीआई से कोई गुफ्तगू नहीं होगी। ये बिल्कुल उससे मुतजाद बात की गई है। एक तरफ कहते हैं कि असेंबलियों में आके अपना किरदार अदा करो, और दूसरी तरफ जब हम अपने मकसद के हसूल यानी कि नए इलेक्शंस की हसूल की कोशिश में असेंबली में जाने के लिए आमादगी का इजहार करते हैं, तो जो स्पीकर हैं पीपल्स पार्टी के राजा परवेज अशरफ साहब, जो आए दिन दावत दिया करते थे, वो अब रास्ते में रुकावट बने हुए हैं। हाई कोर्ट में हमारा मुकदमा चल रहा है, 6 अप्रैल को तारीख है। मैं उम्मीद करता हूं कि हाई कोर्ट फैसला फरमाएगी। जैसे कि इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुस्तरद हुआ, डी नोटिफाई हो गया, मैं समझता हूं कि स्पीकर साहब को भी एक वाज़ेह पैगाम जाएगा और तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान हैं वो असेंबली में जाके अपना किरदार अदा कर सकेंगे। अब रुकावट किस बात की है? हिचकिचाहट क्या है? हिचकिचाहट ये है कि वो चाहते हैं कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ वो शख्सियत रहे जो उनकी अपनी जेब की घड़ी है, हाथ की छड़ी है, और वो उसी को दवाम देना चाहते हैं और एक ऐसी हिज़्ब इख्तिलाफ चाहते हैं जो सरकार की ज़बान बोले और तस्वीर का दूसरा रुख जो है वो पेश न करे। ये भी आपके सामने एक चीज आ गई। अब इम्तहान है सियासी जमातों का, क्योंकि कल एक बहुत अहम केस का उसकी पेशरफ्त होनी है। सुप्रीम कोर्ट के 3 फाजिल जज, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कर रहे हैं, ने हमारी पिटिशन पर अपनी राय कायम करनी है। हफ्ते के रोज अटॉर्नी जनरल साहब को बुलाया गया और उनको फ्लोर दिया गया और उनसे सवालात किए गए। अटॉर्नी जनरल साहब कोई ठोस जवाब मेरी राय में, मैं अदालत में मौजूद था, न दे सके। इलेक्शन कमीशन ने जो उज़्र पेश किए थे
lack of resources and non-availability of security personnel, اس پر ذکر ہوا تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ بروز پیر میں سیکرٹری ڈیفنس کو اور فائنانس سیکرٹری کو بلاؤں گا اور ان سے بھی رائے لوں گا کہ ان کی کیا رائے ہے. سپریم کورٹ آپ سب جانتے ہیں اور اس پر اتفاق ہے، تمام سیاسی جماعتوں کا اتفاق ہے کہ آئین کی تشریح کا اختیار سپریم کورٹ کے پاس ہے. ہماری پٹیشن ہے کیا؟ ہماری پٹیشن آئین کی تشریح ہے. ہم سپریم کورٹ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں کہ ہماری نظر میں آئین میں کوئی ابہام نہیں ہے، اور آئین کہتا ہے کہ اگر اسمبلیاں قانونی اور آئینی طریقے سے تحلیل ہوں تو 90 دن کے اندر اندر نئے انتخابات ہونے ہیں. شیل بندش ہے. وہ فیصلہ آئین بڑا واضح ہے، کوئی ابہام نہیں. اس پر سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی آ چکا. اس فیصلے کی بنیاد پر اس فیصلے کو الیکشن کمیشن تسلیم بھی کر چکا. تسلیم کیا تو شیڈیول دیا. اگر فیصلے کو تسلیم نہ کیا ہوتا تو شیڈیول نہ دیتے. شیڈیول دیا. شیڈیول دینے کے بعد نومینیشن پیپرز انوائٹ کیے گئے، اور ان نومینیشن پیپر میں پیپلز پارٹی نے اور نون لیگ نے حصہ لیا. آج جو آئین کی آج الیکشن کی جو مخالفت کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یک وقت الیکشن ہونا چاہیے، تو پھر آپ میں اتنا حوصلہ ہونا چاہیے تھا. نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، آصف علی زرداری، بلاول، آپ میں اتنا حوصلہ ہونا چاہیے تھا کہ پھر اپنے کینڈیڈیٹس کے کاغذات داخل نہ کرواتے. یہ دو عملی ہے. ایک طرف کاغذات داخل کروا دیے اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ الیکشن ہی نہیں ہونا چاہیے. اور پھر کاغذات داخل نہیں کروائے، اس کا اگلا مرحلہ جو ہے اسکروٹنی کا، جانچ پڑتال کا، وہ بھی مکمل ہو گیا. شیڈیول آ گیا، کاغذات داخل ہو گئے، جانچ پڑتال ہو گئی. اب تو آپ نے وڈرال اور سمبلز کی ٹکٹس کا فیصلہ ہونا تھا. اب پھر ہچکچاہٹ، پھر گھبراہٹ، اور پھر عمران خان کا خوف طاری ہو رہا ہے اور الیکشن سے فرار کے مختلف ہیلے بہانے تلاش کیے جا رہے ہیں. میں یہ بھی عرض کرتا چلوں، ہر راستہ اڈاپٹ کیا گیا ہے الیکشنز میں تاخیری حربے استعمال کرنے کا. اسمبلی میں قانون سازی کی گئی. میں خود لیجسلیٹر ہوں، قومی اسمبلی میں رہا ہوں، کئی مرتبہ رہا ہوں، آج بھی ممبر ہوں. لیجسلیشن لیجسلیٹرز کا کام ہے، ہم تسلیم کرتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس کی ٹائمنگ کیا ہے. اور ٹائمنگ کے ساتھ ساتھ دیکھنا یہ ہے کہ جو آپ قانون بنانے جا رہے ہیں کیا وہ سمپل لیجسلیشن سے ہو سکتا ہے یا آئینی ترمیم درکار ہے. تحریک انصاف کے بہت سے وکلاء کی رائے میں جو وہ قانون لانا چاہ رہے ہیں، اور جناب صدر ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے بھی اپنے قانونی مشیروں سے اس پر مشاورت کا آغاز کر دیا ہے کہ یہ جو بل بنا کر بھیج رہے ہیں، جس کو نیشنل اسمبلی نے اور سینٹ نے انڈورس کر دیا ہے، وہ اوپینین حاصل کر رہے ہیں کہ انہیں کیا پوزیشن لینی چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ آئینی ترمیم کے بغیر ممکن نہیں ہے. آئینی ترمیم کے ذریعے آپ سپریم کورٹ کے اختیارات محدود شاید کر سکو، لیکن آئینی ترمیم کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. مت بھولیے کہ پاکستان کے آئین میں ٹرائیکاٹمی کا کانسیپٹ ہے. اینڈ واٹ ڈز دیٹ مین؟ ٹرائیکاٹمی کا مطلب یہ ہے کہ لیجسلیچر کے اپنے اختیارات ہیں، اپنا رول ہے، ایگزیکٹو کا اپنا رول ہے، اور جوڈیشری کا اپنا مقام ہے. آزاد عدلیہ کے بغیر ایک خود مختار جمہوریت ہو ہی نہیں سکتی، باوقار جمہوریت ہو ہی نہیں سکتی. اور آج اسی ادارے پر حملہ کیا جا رہا ہے اور 1997 کی تاریخ دہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ ان کے فیصلے ہیں. اس کے برعکس
میں عرض کرتا چلوں کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو آج فیصلہ کرنا ہوگا. وہ جماعتیں جو آئین کے ساتھ کھڑی ہوں گی ان کو ایک طرف سفارا ہونا ہوگا. وہ جماعتیں جو آئین سے منہ موڑنا چاہتی ہیں، آئین شکنی کرنا چاہتی ہیں، ان نے اپنے ارادوں کا کھل کر اظہار کرنا ہوگا. خاموشی سے کام نہیں چلے گا. خاموشی، مصلحتاً خاموشی جو پیپلز پارٹی نے اختیار کی ہے یہ ناکافی ہے. یا پیپلز پارٹی آئین کے ساتھ کھڑی ہو یا پیپلز پارٹی آئین کو ایبروگیٹ کرنے کا اعلان کر دے. دو یا آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں ہو سکتا. آج پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ میں لائن ڈیوائیڈ کرنی ہے، کلیئر ڈویژن آئے گی. آئین کے ساتھ کون کھڑا ہے، آئین سے متصادم کون کھڑا ہے، نمبر ایک. دوسرا امتحان ہماری لیگل فٹرنیٹی کا ہے. میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا پاکستان کے وکلاء کو، کالے کوٹ کو، جنہوں نے تاریخی جب بھی آزمائش آئی اور آئین پر ضرب لگانے کی کوشش کی گئی، ہمارے وکلاء نے اپنے سیاسی دھڑے بندیوں سے بالاتر ہو کر آئین کے محافظ بنے، آئین کی حفاظت کی. میری ان سے اپیل ہے، عمران خان صاحب کی اپیل کو میں دہرائے دیتا ہوں، اور ان سے اپیل ہے کہ وہ ایک مرتبہ پھر تاریخی کردار ادا کرے جو ہم ان سے توقع کر رہے ہیں اور ان نے کیا ہے. لاہور میں جو آل پاکستان لائرز کنونشن ہوا جسٹس جاوید اقبال کے آڈیٹوریم میں، اس میں ہم شکر گزار ہیں سپریم کورٹ بار کے صدر کے جناب عابد زبیری صاحب کے، ان کی سربراہی میں، لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر جناب اشتیاق خان صاحب کی سربراہی میں، اور ان کے جنرل سیکرٹریز کے دونوں کے، ان چاروں صاحبان کے دستخط ہیں اس ریزولوشن پر جو آئین کی حفاظت کا اعلان کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں، واضح پوزیشن دی ہے کہ اگر آئین شکنی کی گئی تو وکلاء آئین کے تحفظ کے لیے باہر نکلیں گے. آج وکلاء کو بھی چننا ہے راستہ، اور راستے دو ہیں، اور اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. اور یہ میں اعتزاز احسن صاحب کی بات کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں، جو انہوں نے ایک بات کی ہے، اور میں ان کی بات کی بالکل ان کو تسلیم بھی کرتا ہوں، تائید بھی کرتا ہوں. اعتزاز احسن کہتے ہیں یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے، اور پاکستان کے وکلاء کے سامنے دو راستے ہیں. ایک راستہ ہے جسٹس کارنیلیس کا، اور ایک راستہ ہے جسٹس منیر کا. اور آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کس صف میں دیکھے جاتے ہیں اور کس صف میں کھڑے ہونا چاہتے ہیں. یہ ہے فیصلہ جو ہماری لیگل فٹرنیٹی نے کرنا ہے. میری درخواست ہے، دستبستہ درخواست ہے، گزارش ہے، اپیل ہے کہ وکلاء اپنا وزن ڈالیں گے آئین کے پلڑے میں، اور ان قوتوں کے خلاف جو آئین شکنی کرنا چاہتی ہیں. اور آخر میں میں عرض کرنا چاہوں گا، ہم کہتے ہیں کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہیں، اور جو جمہوریت کو اور جمہور کی آواز سمجھتے ہیں، سنتے ہیں، میں ان سے سوال کر رہا ہوں، جو کچھ آج کل ہو رہا ہے اس جمہوری دور میں سو کالڈ، کیا جمہوریتوں میں ایسی اجازت ہے کہ نوجوانوں کو اٹھا کر بند کر دیا جائے، سوشل ایکٹیوسٹ کو پابند سلاسل کر دیا جائے، صرف اظہار رائے پر، گفتار پر پابندی، اسمبلی پر پابندی، دفعہ 144 کا نفاذ، فریڈم آف ایکسپریشن پر قدغن، ایبڈکشنز، کسٹوڈیل ٹارچرز، یہ سب آپ کے سامنے ہیں. کوئی چینل اگر آزاد بولتا ہے تو نوٹسز، مالک کو گرفتار، سسپینشن، یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے. آرم ٹوسٹنگ، ایڈورٹیزمنٹس کے ریٹس میں نظر ثانی، یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور پوری قوم دیکھ رہی ہے. اس لیے ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ تحریک انصاف آئین کے ساتھ کھڑی ہوگی، آئین کا دفاع کرے گی، اور ہر وہ شخصیت، ہر وہ قوت، ہر وہ ادارہ
جو آئین کا تحفظ کرنے کا علم اٹھائے گا تحریک انصاف کو اپنے ساتھ پائے گا. ہم اپیل کر رہے ہیں وکلاء سے، ہم اپیل کر رہے ہیں سول سوسائٹی سے، ہم اپیل کر رہے ہیں دانشوروں سے، انٹلیکچوئل سے، ہم اپیل کر رہے ہیں اوورسیز پاکستانی سے جو کہ ایک مؤثر ان کی آواز ہے اپنے اپنے ملک میں، وہ پاکستان کے محسن ہیں، ان کی ریمیٹنس سے ملک کا پہیہ چلتا ہے، معیشت کا پہیہ چلتا ہے. ان سب کو مل کر اس فسطائیت کا مقابلہ کرنا ہے، اس فسطائی سوچ کا مقابلہ کرنا ہے اور آئین کا دفاع کرنا ہے. اسی خواہش کو اور اسی ان کی انسٹرکشن کو سامنے رکھتے ہوئے عمران خان صاحب کی میں آج حاضر ہوا ہوں اور میں شکر گزار ہوں عمران اسماعیل صاحب کا، ہمارے سابق گورنر کا، جنہوں نے آج اہم دوستوں کو جو سندھ کی سیاست میں ایک وزن رکھتے ہیں، ایک رائے رکھتے ہیں، ایک اثر رکھتے ہیں، ان کا ایک اجتماع جمع کیا ہے افطار پر. اور میری خواہش ہے کہ میں ان کی خدمت میں تحریک انصاف کا نقطہ نظر پیش کروں. جیسے کل میں ایم ڈبلیو ایم کی قیادت اور ان کے جو چیئرمین ہیں علامہ ناصر عباس صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے درخواست کی، انہوں نے مکمل یکجہتی کا اعلان کیا. جس طرح کل ہم نے جماعت اسلامی کے امیر سینیٹر سراج الحق صاحب سے رابطہ کیا اور اپنا نقطہ نظر پیش کیا اور انہوں نے آئین کی پاسداری کا فیصلہ سنایا کہ وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے. جس طرح ہم نے کل جناب علامہ طاہر القادری صاحب کی جماعت کے سے رابطہ کیا، ان کے صاحبزادے سے گفتگو ہوئی. جس طرح کل ہم نے اپنا پرویز الہی صاحب نے ایم کیو ایم پاکستان کی قیادت سے بھی رابطہ کیا. ان کی اپنی سوچ ہے، ان کا اپنا ایجنڈا ہے، ان کا اپنا الائنس ہے اور ہم اس میں ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم ان کی سیاست پر کوئی کامنٹری کریں. وہ آزاد ہیں، ایک خود مختار ہیں. لیکن ہماری یہ گزارش ان سے بھی ہوگی کہ وہ آئین کے معاملے میں آئین سے روگردانی کی اجازت یقیناً نہیں دیں گے. پڑھے لکھے لوگ ہیں اس کراچی میں، یہ پڑھے لکھے باشعور لوگوں کا شہر ہے. سیاسی بصیرت، پاکستان کی سیاسی تاریخوں کا مطالعہ کیجئے. اب میں سیاست کا طالب علم ہوں، آج پورے 40 سال ہو گئے عملی سیاست میں. جو سینٹرز آف پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے نا، وہ کراچی اور لاہور ہے. لاہور فیصلہ دے چکا، 25 کی رات مینار پاکستان پر عمران خان کے ساتھ لاہور یکجہتی کا اعلان کر چکا ہے. اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. اور کراچی اتنا ہی باشعور ہے بلکہ زیادہ ہوگا. کو بھی ہم درخواست کرنے آئے ہیں کہ وہ بھی اپنا کردار ادا کریں اور اس تاریخی لمحے اور اس تاریخی موڑ پر صحیح فیصلہ کریں. انشاءاللہ کل ہم عدالت بھی جائیں گے اور چیف جسٹس صاحب کے ساتھ اور سپریم کورٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے. شکریہ. موجودہ پاکستان کی بحرانی صورتحال کا آپ کس کو ذمہ وار سمجھتے ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ کو، سیاستدانوں کو آپ سمجھتے ہیں، عدلیہ کو سمجھتے ہیں، جی ایچ کیو یا آئی ایس آئی کو سمجھتے ہیں؟ ایمانداری سے بتائیے گا. رمضان سے ایمانداری سے بتاؤں، سب حصے دار ہیں. سب نے وقفے وقفے سے ملک کو آج یہاں پہنچایا ہے. 75 سال کے بعد آج جہاں ہم کھڑے ہیں، آج اس میں کہوں کسی ایک ادارے کو، ایک شخصیت کو، ایک جماعت کو ذمہ دار ٹھہراؤں تو یہ میں سمجھتا ہوں تاریخی ناانصافی ہوگی. ایوری بڈی ہیز کنٹریبیوٹیڈ اور اس میں آج اس دلدل سے نکالنے کے لیے پوری قوم کی نظریں ایک شخصیت پر لگی ہیں جس کا نام عمران خان ہے. ایک شخصیت پر، کیونکہ وہ عزم کر چکا ہے، وہ ایک ارادہ کر چکا ہے، اپنی ذات سے بڑا فیصلہ کر چکا ہے، اپنے آپ کو مٹا کر ملک کو بنانے کا فیصلہ کر چکا ہے. اور وہ کہہ رہا ہے اسی مینار پاکستان کے سبززار پر جو منٹو پارک تھا آج اقبال پارک ہے، وہ کہتا ہے کہ یہاں قائد اعظم محمد علی جناح نے ہمیں ملک بنا کر دیا تھا، قوم بنانے کا اس کو مہلت نہیں مل سکی، زندگی نے ساتھ نہیں دیا. انشاءاللہ اس کے مشن کو آگے لے کر جاؤں گا اور قوم بنا کر دکھاؤں گا. تو میں دعوت دیتا ہوں، آئیے اس کے ہاتھ مضبوط کریں. ایک منٹ سامنے سے لے لیں.
इमरान साहब ने बताया था कि गुलाम अली की साजिश थी जिसकी वजह से हुकूमत गिराई थी, तो कैसी असेंबली में दोबारा क्यों जाना चाहते हैं? वन पॉइंट एजेंडा। अच्छा, दूसरा सवाल ये है कि आपने लिखा कि आइन के साथ इमरान खान साहब खड़े हैं। जनरल बाजवा के मुताबिक जो कुछ आज इमरान खान साहब बताते हैं उस वक्त उनके पास आइनी इख्तियार था, वो जनरल बाजवा को प्रेस करते उनके खिलाफ कार्रवाई करते, उस वक्त उन्होंने क्यों नहीं, उस वक्त आइन के साथ क्यों नहीं खड़े हुए? अर्ज ये है, वो आइन के साथ तब भी खड़े थे और आज भी खड़े हैं। असेंबली में जाने का हमें कोई शौक नहीं है भाईजान, हम तो नए इलेक्शन की ख्वाहिश रखे बैठे हैं। हम तो आवाम के पास जाने का शौक रखते हैं और हम कहते हैं ये जो सूरमा है, जो जमहूरियत के अलंबरदार हैं, वो आइन से और आवाम से क्यों घबरा रहे हैं? हम तो आवाम के सामने जाने को तैयार हैं। फैसला आवाम को करने दीजिए। हम गलत हो सकते हैं, हम सही हो सकते हैं। फैसला कौन करेगा? आवाम करेगी, नंबर एक। नंबर दो, इमरान खान साहब ने हमेशा आइन का साथ दिया। वो फैसले जो कड़वे फैसले आए उनको भी हमने खंदा पेशानी से कबूल किया। जब हमारी हुकूमत रुखसत की गई तो क्या सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं था? क्या सुओ मोटो एक्शन नहीं था? हमने जजेस को धमकी दी, हमने किरदार कुशी की, हमने किसी पर किसी के ऑडियोज चलाए? नहीं, हमने सरेखम तस्लीम किया और अपनी सियासी जद्दोजहद का आगाज किया। आज ये क्या कर रहे हैं? ये अंडरमाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान की आइन को अंडरमाइन कर रहे हैं। ये वो कर रहे हैं जो इस मुल्क के साथ माजी में नहीं हुआ। और ये इतनी बड़ी हिमाकत होगी सियासी जो उन्होंने कल फैसला किया है। ये इतनी बड़ी तारीखी गलती होगी जिसका अजाला मुश्किल हो जाएगा। सर, भाईजान देखिए, अर्ज ये है, वो खुद मुख्तार जमाते हैं, उन्होंने अपना फैसला किया है, हमने उस फैसले का एहतराम किया है। एमक्यूएम हमारे साथ थी, 3.5 साल रहे। आपके सामने है कि पीपल्स पार्टी को कोसते रहे, ये नहीं कोसा, आपके सामने है ना। वो जितनी हक तलफी थी वो कहते थे कराची के साथ सिंध कर रही है, सिंध की हुकूमत कर रही है। फिर उन्होंने खुद उनके साथ मुआहदा करके उनके साथ बैठ गए। ये उनका अपना फैसला है। ये वक्त बताएगा कि उनका फैसला दुरुस्त था या गलत था, वक्त बताएगा। एक, जीडीए ने असेंबली में रहने का फैसला किया, हमारे लिए मोहतरम है, हमारा साथ भी दिया, बड़े मुश्किल हालात में हमें वोट किया। इमरान खान साहब को वज़ीर आज़म बनाने में उनका हाथ है, हम उसका शुक्रिया भी अदा करते हैं, तस्लीम भी करते हैं। आज उनसे मुलाकात भी होगी, तबादला ख्याल भी होगा। तो सियासत में तो रास्ते, इशूज़ सामने आते हैं और इशूज़ पे जमातें और क़यादतें पोजीशंस लेती हैं। एक इशू सामने आ गया, आइन की बका का, आइन की हिफाजत का इशू सामने आया है, देखते हैं कौन कहाँ खड़ा होता है। पाकिस्तान के बाहर बहुत से लोग एहतजाज करते हैं, तो वो आर्मी चीफ और जस्टिस साहिबान की तस्वीर पर जुमले मारते हैं, उनको गाली देते हैं। इन लोगों का तरीके हिसाब से कोई ताल्लुक है? तरीके हिसाब से मैं जवाब दे देता हूँ, मैं जवाब दे देता हूँ। बिल्कुल क्लियर जवाब दे। दूसरा ये जितनी बातें हमारे साथ जब आप कर रहे हैं, ये पहले भी करते थे, लेकिन जब इफ्तार में गए तो इस सब बातों से मैं दोनों का जवाब दे देता हूँ। यार देखिए, 2 सवाल करें, जवाब ले ले और जवाब ले लो भैया। सवाल नहीं है तो किताब है। ओके, नंबर 1, पहला सवाल बता दें दोबारा। वो जो तस्वीरों पे ओवरसीज पाकिस्तान, तहरीके इंसाफ का मौक़िफ़ बारहा इमरान खान साहब पेश कर चुके हैं। एक मजबूत फौज पाकिस्तान की ज़रूरत है और उस सिपह सलार का एहतराम भी हमने हमेशा किया है। वो यूनिटी ऑफ कमांड का कॉन्सेप्ट है वहाँ, ठीक। जो कर रहा है उसका तहरीके इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है। हो सकता है लंदन में बैठ के नवाज शरीफ ही करवा रहा हो और इल्जाम हम पे धर रहा हो। देखिए, ये आजकल जिसे कहते हैं ना 5th जनरेशन वॉरफेयर है, हाइब्रिड वॉर है। हाइब्रिड वॉर में हर हरबा इस्तेमाल किया जाता है अपने हरीफ को नीचा दिखाने का। हमारा ऐसी एक्टिविटी से कोई ताल्लुक नहीं है। सोशल मीडिया पे जो लोग करते हैं, हम उससे बिल्कुल, हमने बारहा कहा है, ये हमारी पार्टी पॉलिसी नहीं है। लेकिन करोड़ों के हाथ में फोन है भैया, क्या मैं और आप कंट्रोल कर सकते हैं?
नहीं कर सकते, नंबर एक। दूसरा जो सवाल का, उनको दोबारा मुल्क को खोज के खबरा के हवाले तो नहीं कर देंगे? हमने कभी नहीं किया हवाले, हमने कभी नहीं किया। हमने मुल्क की बका के लिए फौज से मदद मांगी और फौज ने मदद की। जब कोविड की सूरत हाल सामने आई, वो एक सदी का फिनोमेना था। हम शुक्रगुजार हैं कि अफवाज पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से हमारा साथ दिया, और पाकिस्तान उन 3 ममालिक में है जिन्होंने सबसे बेहतर हिकमत अमली अपनाई कोविड के बहरान से निकलने के लिए। इसका यह मतलब नहीं है कि हवाले करेंगे। हम कह रहे हैं कि इलेक्टेड वजीर आजम का एक मकाम है और होना चाहिए। उस मकाम पर कोई कॉम्प्रोमाइज हम नहीं करना चाहते और ना करेंगे इंशाअल्लाह। ठीक। अच्छा ये बताइए, 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर, झूठी मेडिकल रिपोर्ट पर मुल्क से बाहर चले जाते हैं। लाडले हम हुए या आप हुए जो गए? ठीक, हम असेंबली से बाहर जाते हैं, हमारी हुकूमत बर्खास्त होती है, फैसला हमारे खिलाफ आता है, लाडले वो हुए या हम हुए? देखिए, आप ये तवक्को करें कि सारे फैसले आपकी मर्जी के मुताबिक होंगे, ये मुमकिन नहीं है। एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी अपनी राय कायम करती है, उसमें कई फैसले होंगे जो हमें पसंद होंगे, कई फैसले होंगे जो शायद हमें पसंद ना हो। इसका यह मतलब तो नहीं है कि हम जजों पे हमलावर हो जाएं, हम जजों को नीचा दिखाएं, हम जुडिशरी को तकसीम करने की कोशिश करें। ये जो कर रहा है वो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के साथ जुल्म कर रहा है। पाकिस्तान के इस इदारे को, जिसकी पाकिस्तान के आम शहरी को इंसाफ की जरूरत है, उसके साथ नाइंसाफी कर रहा है। कल बताएंगे, कल बताएंगे। पहले फैसला तो आने दे भैया। लास्ट क्वेश्चन ले लें। फैसले के मुताबिक लाएमल आएगा ना सर। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की जो आवाम है, उन्होंने आप लोगों का एतमाद किया, 5 साल के लिए लोगों को वोट दिया। इमरान खान दोनों असेंबली के मेंबर नहीं थे, लेकिन उनके कहने पे सीएम ने वहाँ, आप समझते हैं कि ये रीजन ठीक था कि वो कोई, ये रीजन कानूनी तौर पर ठीक था जिन्होंने असेंबली जो है वो सॉल्व की कानूनी तौर पर? देखिए, अगेन हम बात कर रहे हैं आइन की। क्या आइन उन दोनों चीफ मिनिस्टर्स को यह अख्तियार देता है कि नहीं? जो उनने फैसला किया आइन की मुताबिकत से किया या आइन से मावरा किया? ठीक है ना, ये सोचने की बात है। आपके पड़ोस में हिंदुस्तान है, वहां इंतखाबात नहीं होते, कभी यूपी का पहले हो रहा है, किसी और स्टेट का बाद में हो रहा है। ये कोई ऐसी कोई अजूबा नहीं है, ये ऐसी चीज नहीं है जो नहीं होती। दुनिया में प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं। सॉरी, सॉलिड रीजन तो आज अवाम के सामने है। जो लोगों की चीखें निकल गई हैं, महंगाई, इकोनॉमी, 46% पर अफराते ज़र है, मुल्क आटे की लाइनें लगी हुई हैं, हमारे पैसे नहीं दे रही थी खाने। नहीं, आटे की लाइनें लगी हुई हैं और लोग बेचारे वहां मर रहे हैं। कराची में भगदड़ में 11-12 अमवात हो गई। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के वज़ीर ख़जाना के बयानात और प्रेस कॉन्फ्रेंस आपके सामने हैं। किस तरह हमारे साथ फ्लड जब आया, नुकसान हुआ, टका नहीं दिया पंजाब को और खैबर पख्तूनख्वा को। क्यों? वो वफाक का हिस्सा नहीं है, वो फेडरेशन की यूनिट्स नहीं है। और जो ये आज मुआहदे करने चले हैं, ये बताएं, मैं आपसे सवाल करता हूं, 2 चीजें थी जिस पे पीपल्स पार्टी बड़ा फख्र करती है। क्या? आइन। आज आइन शिकरी हो रही है, बिलावल खामोश है। क्यों? और दूसरा, एटमी ताकत। आज इसाक डार ने असेंबली सेनेट के फ्लोर पर आपके असासों पर जो जुमले कहे, जो कसे, क्या बिलावल में जुर्रत हुई जवाब देने की? नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई? जिसके नाम पे सियासत करते हैं, उसकी बुनियादी जो कारनामे हैं, उन पर ज़र्ब लग रही है और खामोश बैठे हैं। यही तो कह रहा हूं, दिस इज द पेंडुलम दैट हैज शिफ्टेड फ्रॉम भुट्टो टू जरदारी, एंड दैट्स द डिफरेंस बिटवीन yesterday's People's Party and today's People's Party.